बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे सिर्फ प्रोग्राम फ़ैसले जी घड़ी मां यहाँ आफ्ताब मुगरी। मां हमेशा चवंदा त फ़ैसला थियणु खपनि, उहे फ़ैसला तारीख़ी फ़ैसला जिन फ़ैसलनि जो धरती धड़ियुनि खे ऐं इक़्तिदार धड़ियुनि जे उन्हनि फ़ैसलनि जो इंतज़ारु आहे जिन फ़ैसलनि सां घटि में घटि सिहत, रोज़गार ऐं दहशतगर्दी खां निजात मिली सघे। अॼु अगरि ॻाल्हि कयूं त KPK जे इलाइक़े टांग में धमाको, 6 पुलिस एहलकार समेत 7 ॼणा शहीद थी विया। अफ़सोसनाक वाक़ियो जंहिं ते सदर मुमलकत आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म ऐं पाकिस्तान जे अहम सियासी समाजी शख़्सियतनि इन धमाके जी मज़म्मत बि कई आहे ऐं पोइरनि लाइ दुआ कई आहे त उन्हनि खे अलाह सबर अता फ़रमाए। सिंध हुकूमत सुठो रवैयो अख़्तियार न कयो, सिंधी टोपी ऐं अजरक जी तौहीन कई आहे, वज़ीर आला सुहेल आफ़रीदी साहब चवनि पिया। इन सां गॾोगॾु अॼु वकीलनि सां किताब कंदे KP जे वज़ीर आला इहा बि ॻाल्हि कई त अदालतुनि जो निज़ाम इहो आहे त अदालतुनि जी तरफ़ां हुकुमनामो जारी थिए पियो ऐं उन जेल सुप्रीडेंट खे त बानी PTI सां मुलाक़ात कराई वञे, पर अदालतुनि जे उन हुकुम जे बावजूदु जेल सुप्रीडेंट एॾो ताक़तवर आहे त उहो मुलाक़ात न पियो कराए। अफ़गानिस्तान ऐं पाकिस्तान जे विच में हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे उहा वॾी अहम आहे, पर हिन वक़्तु सूबो दहशतगर्दी जे वर चढ़ियल आहे ऐं KP जो वज़ीर आला ॿियनि सूबनि में दौरा करे पियो। उज़मा बुखारी साहिबा ऐं इन सां गॾोगॾु तलाल चौधरी साहब जी अॼु बि वॾी अहम तनक़ीद। KP में रिश्वत जी बाज़ार गरम आहे ऐं हिन वक़्तु रिश्वत उरूज ते पहुतल आहे ऐं केतिरा ई ऑफिसर इहो चवनि पिया त अलाह जे वास्ते असां रिश्वत न पिया ॾेई सघूं, असांखे ॿियनि सूबनि में बदिली कयो वञे, यानी कि पंजाब, बलूचिस्तान ऐं सिंध जी तरफ़। ऐं जेके रिश्वत ॾेई करे महकमा वठनि पिया उहे वरी यकीनी तौर ते माण्हुनि सां छा हाल कंदा, इहा बि वॾी अहम ॻाल्हि अॼु अख़्तियार वली साहब पंहिंजी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ॻाल्हि कंदे चयो। इन सां गॾोगॾु पाक फ़ौज दावा कयो आहे त दहशतगर्दनि खे जेको आहे सो अॼु यकीनी तौर ते वॾो अहम मुश्किल जो सामनो बि आहे ऐं उन्हनि खे दहशतगर्दनि खे मारे जनम हासिलु कयो आहे। पर इन सां गॾोगॾु हिन वक़्तु KP जे अंदरि जेका सूरत हाल ख़राबु आहे ऐं वज़ीर आला KP पोयनि ॾींहंनि में पंजाब जो दौरे में हुयो मसरूफ़ ऐं वरी हाणे सिंध जे दौरे ते निकितल वज़ीर आला KP ऐं सूबे में जेका सूरत हाल आहे उहा अवां जे साम्हूं आहे। इन ते अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मुंहिंजा मौज़ूज़ महिमान एजाज़ महर साहब आहिनि, सीनियर सहाफ़ी तज़िया निगार, अवां जी वॾी महिरबानी। हाजी मुज़फ़र शजरा साहब आहिनि, अॻूणा सूबाई वज़ीर आहिनि, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा अॻुवान आहिनि, अवां जी वॾी महिरबानी। सुखदेव साहब तर्जुमान सिंध हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अवां जी वॾी महिरबानी। अॻूणी MNA आहिनि, नुसरत वाहिद साहिब आहिनि, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी सीनियर अॻुवान। चइनी मेहमाननि खे भलीकार कंदे जेको आहे सो मैडम मैं आपकी जानिब आऊँगा, फरमाइएगा आज KP में टांग में जो है धमाका और 6 पुलिस एहलकार समेत 7 लोग जो है शहीद हो गए, जो कि बड़ा अफसोसनाक वाक़या। फिर उज़मा बुखारी साहिबा भी फरमा रही है, तलाल चौधरी साहब भी फरमा रहे हैं कि वज़ीर आला अपने सूबों में तवज्जो नहीं दे रहे, उनकी तवज्जो दीगर सूबों में है। मगर उज़मा बुखारी साहिबा ने ये आगे बढ़ के भी कह दिया कि उस बच्चे की फ़ख्रिया अंदाज में आप समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के लोग वो वीडियो शेयर कर रहे हैं जिन पर शर्म आनी चाहिए, क्योंकि वो बच्चा अपने सूबे से कराची आके जॉब करता है और उसने कहा कि मैं KP से आया हूँ और यहाँ पे जॉब कर रहा हूँ और अपने वज़ीर आला से मिलने आया हूँ। तो उज़मा बुखारी की ये तनकीद कहें कि वाक़तन सही है कि वज़ीर आला अपने सूबों से तवज्जो देने के बजाय वो पंजाब और सिंध के दौरों पे निकले हुए हैं। मुस्तफ़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपका अपने प्रोग्राम में इनवाइट करने का। देखिए, उज़मा बुखारी और पता नहीं क्या और क्या क्या, ये इन लोगों की बात का क्या कोई जवाब दे, क्या कहे। वो जो फॉर्म 47 पे आए हुए हैं उनको तनकीद करने के लिए एक सूबे का वजीर आला मिल रहा है जो कि एक्चुअली फॉर्म 45 पे आया हुआ है, और उसकी आवाम उसके साथ किस तरह है। आप ये देखें, कराची में जो जिस बच्चे का किस्सा बता रही हैं वो, कि उनको शर्म आनी चाहिए इस बात पे। यहाँ पंजाबी नहीं है, यहाँ बे इंतहा पंजाबी हैं जो काम करते हैं कराची में, और वो अकेला बच्चा नहीं आया हुआ, उसकी फैमिली यहाँ पे होती है, वो और उसका बाप दोनों मिलके काम करते हैं। और वो मदा है इनका, जाहिर है ये नया वजीर आला है, जिस तरह बात करते हैं, जिस तरह लोगों को कन्विंस करते हैं, जितने पढ़े लिखे हैं, जितने ज़हीन हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये कि ही इज टू इंटेलिजेंट। तो वो चीज़ इन लोगों से हजम नहीं हो रही है कि वो बच्चे को, मतलब इनको शर्म आनी चाहिए कि बच्चा वहां से आके यहाँ कर रहा है।
تو وہ تو میرے خیال میں نہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ اگر اپنے روزگار مواقع آپ کی 15-17 سال سے حکومت ہے کے پی ارے کے چھوڑے اندر. نا اس بات کو، نہیں اس میں کے میں باوجود آتے ہیں ہاں پنجاب میں دیتے ہیں، یہ لوگ پنجاب میں دیتے ہیں کتنے، جتنے پنجاب کے ہمارے گھروں میں جو کام کرنے والی خواتین ہیں وہ ساری کی ساری فیملیز جو ہیں ان کی پنجاب سے آئی ہوئی ہیں، آ کے وہ مختلف گھروں میں، کیونکہ یہاں جابس کی اپرچونیٹی زیادہ ہیں اس لیے لوگ آتے ہیں وہاں سے اپنے صوبے پہ توجہ اپنے صوبے پہ، وہ 3 مہینے سے ابھی ہوئے نہیں ہے ان کو بیٹھے ہوئے، وہ اپنے صوبے پہ توجہ دیں، وہ کس لیے نکلے ہیں؟ وہ پورے پاکستان کو متحد کرنے کے لیے نکلے ہیں، ان کے اندر یہ والی چیز نہیں ہے کہ یہ اچھا، پنجابی ہے، یہ یہ وزیر اعلیٰ پٹھان ہے، کا یہ مینڈیٹ ہے فلاں ہے، کہ یہ وہ فلاں پورے ہے۔ پاکستان کو متحد کرنے کے لیے نکلے ہیں. اچھا وزیر اعلیٰ کا یہ مینڈیٹ ہے کہ وہ ایئر فورس کا جہاز لے اور چلا جائے جاپان، وہ چلا جائے چین، وہ چلا جائے کسی اور ملک میں اپنے بیٹے کی شادی کے کارڈ بانٹنے کے لیے، اور وہ ایئر فورس ون کا جہاز استعمال کرے ایز اے نہیں، یہ ٹیکسی، بھی غلط اور ہے، جتنے دن یہ بھی وہ وہاں غلط پہ ہے. رہے گا اتنے دن اس کا کرایہ بھی اب حکومت کے اوپر پڑے گا۔ اس میں مینڈیٹ کی کیا بات ہے مجھے بتائیں، اس میں کیا ایسی بری بات ہے؟ وہ اپنے لوگوں کو متحد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سارے لوگ ایک ساتھ ایک جگہ پہ موجود ہوں، تاکہ پاکستان کو اچھا، اس سے آگے پاکستان بڑھ کے بنائیں۔ بات کریں کہ سہیل آفریدی صاحب آئے، سعید غنی صاحب گئے، سندھی ٹوپی اجرک پہنایا، پھر ان کو بہت ویلکم بہت کیا، پھر زبردست۔ اب میڈم یہ فرمائیے گا، وہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ نے اچھا سلوک نہیں کیا، سندھی ٹوپی اجرک کی توہین کی، تو آپ سمجھتے ہیں واقعتاً جو ہے سندھ نے توہین کی ہے سندھی اجرک ٹوپی کی؟ نہیں ایسا نہیں ہے، اور توہین کی میں اس پہ نہیں آؤں گی۔ جس طرح سعید غنی صاحب نے ان کو ویلکم کیا، ہم سب نے اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا تھا، بہت زیادہ، ٹی وی پہ بیٹھ کے بھی اور ادروائز بھی بہت زیادہ اس کو اپریشیٹ کیا گیا تھا۔ ایک بہت ہی اچھا جسٹر ہے، اسپیشلی ایک ایسے صوبے سے آنا، دوسرے صوبے سے، یعنی ایک ایسے دوسرے صوبے سے آنا جو اپنا والے کی بات نہیں کری، پنجاب کی بات کری ہوں، کہ جی جہاں پہ ان لوگوں کو کتنی بری طرح ٹریٹ کیا گیا، کس طرح ان کو گھسیٹا گیا، مارا گیا، پتہ نہیں اور کیا کیا کچھ نہیں ان لوگوں کے ساتھ ہوا، کہ کہیں پہ بات کرنے کی اجازت نہیں، دکانیں بند، سڑکیں بند، کہیں جا رہے ہوں لائٹ آف، سب کچھ۔ تو اس کے بعد جب کراچی میں آئے ہیں تو بہت اچھا دن گزرا، ہم سب بہت خوش ہوئے، ہم نے کہا الحمدللہ۔ ویسے بھی پیپلز پارٹی اتنی اگریسو نہیں ہے، پیپلز پارٹی جسے کہنا چاہیے نا، وہ جمہوریت کے لیے بے انتہا قربانی دینے والی جماعت ہے، اور ان لوگوں نے ہمیشہ جمہوریت کو ہی پروموٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ بیچ میں ظاہر ہے تھوڑی بہت غلطیاں بھی ہوتی ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں حیدرآباد تک گئے ہیں بالکل ٹھیک تھا، واپسی پہ کیا ہوا؟ کس نے ان کو حکم دیا پولیس والوں کو کہ وہ رستے ڈائیورٹ کر دیں، اور رات کے کیا صبح کے 7 بجے وہ واپس کراچی پہنچے ہیں، بے انتہا چھوٹی باریک سڑکوں سے ہوتے ہوئے، جس میں وہ خود گاڑی سے اتر کے وہ سڑک رستہ صاف کر رہے تھے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ مطلب آپ اپنی روایات کو ڈینائی کر رہے ہیں نا۔ ایک دفعہ آپ اتنے اچھے بن گئے کہ ہم سب بے انتہا خوش ہو گئے کہ چلو شکر الحمدللہ کہ یہ سندھ کی پولیس نے یا گورنمنٹ نے اس طرح نہیں کیا۔ پھر کل کا آپ جلسہ دیکھ لیجئے، 6 6 گھنٹے میں خود لیٹرلی انتظار کرتی رہی ہوں، کہ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ بندہ کتنا انتظار کرے کسی کا۔ آپ گئے وہاں پہ، ایک جگہ بند، دوسری جگہ بند، ادھر سے چلے جائیں ادھر سے چلے جائیں، یہاں کھڑے نہ ہو وہاں کھڑے نہ ہو، گاڑیاں توڑ رہے ہیں، لڑکوں کی ٹانگوں پہ مار رہے ہیں۔ بیچارہ میرے ساتھ جو بچہ گیا ہوا تھا، اس کی پاؤں پہ اتنی زور سے مارا کہ رات تک اس میں شدید درد ہو رہا تھا۔ مجھے شکر ہے میری پرس میں ایک گولی پڑی ہوئی تھی درد کی، تو وہ میں نے اسے دی۔ تو لیکن مطلب یہ کیا تھا، چلیں کیوں تھا؟ اور ساتویں. پھر اچانک پولیس غائب ہوئی، اچانک اچھا پولیس غائب ہو جاتی ہے، اور اچھا ہم حیران پریشان کہ یہ کیا ہوا۔ ظاہر ہے اوپر سے حکم آیا نا کہ پولیس کو ہٹا دو، چلیں، تو میں پولیس ہٹ ترجمان گئی، سندھ ہم حکومت آرام سے ساتھ اندر ہیں، چلے گئے۔ سکھدیو صاحب سے اس کا جواب لینے کی کوشش کروں گا۔ سکھدیو صاحب، جی اردو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ میڈم بھی یہ سمجھ سکیں، فرمائیے گا سر کہ یہ واقعتاً یہ رویہ دورہ معیار پاکستان پیپلز پارٹی کا کیوں تھا، جب آپ نے ایک طرف ویلکم کیا، سندھ کی روایتوں کو خوشائن قرار کے ان کو کہا کہ جی آپ آ جائیں، اور سعید غنی صاحب بھی چلے گئے، پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی کہا کہ جمہوری حق ہے، جلسے کی اجازت ایک پروگرام کے تھرو جو ہے ہمارے ناصر شاہ صاحب نے کہا کہ جی ہماری اجازت ہے، پھر آپ نے سیکیورٹی سے وہ کر دیا کہ جی سیکیورٹی اگر کلیئرنس ملے گی تو پھر جلسہ ہوگا۔ تو یہ وجہ کیا تھی؟ پریشر میں تھے، یا آپ اس وقت تک کوئی فیصلے کی گھڑی میں نہیں کیا تھا کہ کرنا کیا ہے، اجازت دینی ہے نہیں دینی ہے، یا آپ نے یہ میڈیا مائلیج حاصل کرنے کے لیے کام کیا؟ تھوڑا سمجھائیے گا، سوالات بہت ہیں۔ مغیری صاحب، آپ کا شکریہ اپنے شو پہ مدعو کیا، اور میڈم کا سب سے پہلے میں شکریہ ادا کروں گا کہ سندھ گورنمنٹ کی ہاسپٹیلٹی کو انہوں نے نہ صرف ایکسیپٹ کیا بٹ اس کی تعریف بھی کی،
मैडम ने कहा कि जब हमने पुलिस हटा दी इनको टेंशन होगी, मुझे समझ नहीं आ रहा, हम पुलिस भेज रहे हैं फिर भी इनको टेंशन हो रही है, हम पुलिस हटा रहे हैं फिर भी इनको टेंशन हो रही है। देखिए जी, केपी के सीएम साहब जब यहाँ पे आए, हमने उनको खुले दिल के साथ वेलकम किया, उनको हर फैसिलिटेशन दी। केपी के सीएम यहाँ पे नंबर 1 सियासी दौरे पे आए थे, किसी अपने प्राइवेट दौरे पे नहीं आए थे। वो आए थे प्रोटेस्ट करने, वो आए थे स्ट्रीट मोबिलाइजेशन कर रहे हैं, वो आए थे सियासत करने। होता केपी सीएम का कोई जाती दौरा तो आप उसके स्टैंडर्ड्स डिफरेंट रखते हैं, फिर सन गवर्नमेंट से एक्सपेक्टेशन डिफरेंट रखते, समझ में आता। वो आप आए सियासी दौरे पे, जिस सियासी दौरे पे आए आप रियासत पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान, सिंध गवर्नमेंट, पीपल्स पार्टी की क़यादत, सिंध गवर्नमेंट के जो भी क़यादत है उसको आप बुरा भला बोल रहे हैं अपने धरनों में, उसके बावजूद हमने आपको वेलकम किया। सिंधी टोपी एक सकाफती निशान है, इस पूरे सकाफत को उसकी एक अलामत है, हम उससे आपको हमने वेलकम किया। कराची में आप घूमे, पूरा कराची आप घूमे, आपको वेलकम था। आप हैदराबाद गए, वहाँ के एसएसपी इनके समझे कि पर्सनल सिक्योरिटी गार्ड बने हुए थे हमारे वहाँ हैदराबाद के एसएसपी। हैदराबाद से जब निकले हर चीज एवरीथिंग वाज फाइन। नेशनल हाईवे सिंध गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं आता, वो फेडरल गवर्नमेंट के डोमेन में आता है। नंबर 1 चाहे जो भी ट्रैफिक मैनेजमेंट हो नेशनल हाईवे पे। और अक्सर अमूमन मैंने भी ट्रेवल किया है, आप भी ट्रेवल करते हैं, हैदराबाद टू कराची वाला पैच यहाँ पर रिकंस्ट्रक्शन होती है, कभी कभार मैं भी 4-4 घंटे 3-3 घंटे जो है फंस जाता हूँ। ऐसे ही आपको पता है क्योंकि ये हैवी रूट है, पूरे मुल्क का ट्रैफिक, क्योंकि आपका पोर्ट बंदरगाह कराची में है, वहां से पूरे मुल्क का आपका ट्रांसपोर्ट जा रहा होता है। हैदराबाद टू कराची एक रूट थे, समटाइम्स ट्रैफिक ब्लॉकेज हो जाती है, डजंट मीन कि कोई जानबूझ के उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया। तो उसको मेरे ख्याल में सियासी बयानियां बनाना, ट्विस्ट करना, दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। नंबर 1। नंबर 2 मैं आ जाता हूँ शहर कराची में। कल क्या बात हुई, हमने डे 1 से आपको कहा था, आपके आने से पहले आपको वेलकम करते हुए आपकी स्ट्रीट मोबिलाइजेशन बागे जनाब में आपको परमिशन मिली है, क्योंकि आप जब यहाँ पे आ रहे हैं आप एक वीआईपी स्टेटस रखते हैं, एक सूबे के वजीर आला हैं। खुदा ना खास्ता आपको, आपके साथी, आपकी काबीना या आपके जो वर्कर हैं उनको कोई भी नुकसान पहुंचता है, क्योंकि मुल्क इस वक्त दहशतगर्दी की इस लहर से गुजर रहा है कि दहशतगर्द जो हैं या जो ऐसे अनासर हैं वो कोई भी ऐसा मौका नहीं छोड़ते कि जहाँ पे पब्लिक एट लार्ज जमा हो, वहां पे कोई अनफॉर्चुनेट वो इंसिडेंट करे। तो बागे जनाब के अंदर हम आपको सिक्योरिटी दे सकते हो, उसके बाहर आप मजमा करेंगे, खुदा ना खास्ता कोई अनटोवर्ड इंसिडेंट हो जाता है, उसका ब्लेम सिंध गवर्नमेंट के ऊपर ही आ रहा है ना। तो उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी भी हमारी, हम सिक्योरिटी ना दे फिर भी बुरे, हम सिक्योरिटी दे फिर भी बुरे। आपने बागे जनाब में जलसा नहीं किया, आपने पूरा कराची घूमा, आपने पूरे कराची का ट्रैफिक डिस्टर्ब किया, पूरे नहीं, मगर सुखदेव साहब, बागे जनाब में जो रात के फुटेजेस थे, जो वीडियोस थे, जो आपने कहा कि इजाज़त दे दी है फिर नहीं दी, जो सिक्योरिटी से आपने मशहूर कर दी कि जी सिक्योरिटी क्लियरेंस होगा तो फिर आप कर सकेंगे, फिर पुलिस के अटाले वहाँ पहुँच जाते हैं, जो कि वीडियोस पड़ी हुई हैं। तो ये मामला था सर क्या? बिल्कुल पुलिस था के क्या? डाले पहुंचते हैं, हमने बागे जनाब के प्रेमिसेस को सिक्योर करना था। वहां पे सूबे के वजीर आला आ रहे हैं, उनके साथ पूरी कैबिनेट आ रही है, उनके हजारों कारकुन हैं। आज भी आपने बात की टांग पे इतने लोग शहीद हो गए, अभी 1 महीना नहीं हुआ इस्लामाबाद जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में हमला हुआ है, अभी आपने डीजी आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस बुरी सिक्योरिटी के हवाले। हम कैसे एक वो सिक्योरिटी रिस्क के इनको पूरा छोड़ दें कि रोडों पे आप आ जाए, खुदा ना खास्ता करो कुछ भी हो जाए, मैं कोई बुरा अल्फाज नहीं कहता, उसका ब्लेम तो नेचुरली हमारे ऊपर है ना। नेवर सर साथ ही रहेगा, एजाज बैठ साहब से भी समझना चाहूंगा, आजादान तजिया के लिए वहां पे जाना चाहूंगा। एजाज साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, अवां जी बड़ी मेहरबानी सर, जे अवां जी बर्ज़ दिया जवाब उर्दू में जो या सिंधी में जो। पर फैसले जी घड़ी में सर ही जेको फ़ैसिलो आहे जेका अॼु साम्हूं थींदा नज़र अचनि पिया, सम्झो पिया त अख्तियार वली साहब चवनि पिया त केपी में रिश्वत जी बाज़ार गरम आहे, उज़मा बुखारी चवे पई त सूबे जी हालत तमामु ख़राबु आहे। हिकिड़ो नौजवान केपी मां अची करे सिंध में, सिंध जे कैपिटल कराची में नौकरी करे ऐं हुनजी वीडियो फ़ख़्री अंदाज़ में सोशल मीडिया ते पीटीआई वारनि वायरल कई आहे। ॿिए तरफ़ इहा बि ॻाल्हि थिए पई त जेको आहे सो सूरत हाल ख़राबु हुजण जे बावजूद बि जेको आहे सो वेलकम कयो, जेको सुखदेव साहब चवनि पिया। ऐं जेके इहे सवाल पैदा थियनि था त सम्झो पिया त सोहेल आफ़रीदी इन मौक़े खे मिसयूज़ कयो या पीटीआई वारनि हिन ते सियासत कई? ॾिसो ॻाल्हि इहा आहे त करप्शन का ओवर द नाइट त कोन थी आहे, करप्शन सॼे पाकिस्तान में आहे, कहिड़े सूबे में घटि आहे? जिते किथे इहो आज़ार आहे ऐं मिसमैनेजमेंट आहे, गवर्नेंस जा इश्यूज़ आहिनि, इहे सभु केतिरनि सालनि खां वठी हलंदा पिया अचनि। ऐं उन शइ खे सिर्फ़ु जेको आहे उहो केपी जे सीएम जे सिंध जे दौरे सां ॻंढणु, त उहो ओॾे वियो आहे, तंहिंजे करे इहा थी आहे। त मुंहिंजे ख़्याल आहे इहा ज़्यादती थींदी। बाक़ी जेतिरे क़दुरु तालुक़ु आहे सोहेल आफ़रीदी साहब जो जेको ही स्ट्रीट मूवमेंट हलाइण जे लाइ मोबिलाइज़ेशन जी कंपेन पियो हलाए, त उहो मुंहिंजे ख़्याल आहे बतौर चीफ मिनिस्टर हुनखे इहा ॻाल्हि ज़ेब नथी ॾे।
त हू हिकिड़ी एतिजाजी तहरीक जे लाइ स्ट्रीट मोबिलाइज़ेशन जेको आहे उहा करे। उन कम जे लाइ पीटीआई वटि खोड़ ॿिया माण्हू मौजूदु आहिनि ऐं इन सां ख़ुदि पीटीआई जेको आहे पाण हिकिड़ो तनक़ीद जो जवाज़ फराहम थी करे पई जेके बि उन जा अपोनेंट्स आहिनि। त मुंहिंजो ख़्याल आहे त इहो कमु ॿिया माण्हू बि करे सघनि पिया ऐं खोड़ पीटीआई जा लीडर अहिड़ा आहिनि जेके निकिरी सघनि पिया मैदान में। महमूद खान अचकज़ई वारा अॻु में ई लाहौर जो दौरो करे आया। त मुंहिंजो ख़्याल आहे इन कम में सीएम खे न पवणु घुरिजे आहे ऑन रिकॉर्ड। जेतिरे क़दुरु उन सूबे जे सूरत हाल जो तालुक़ु आहे त नो डाउट जीअं तव्हां पंहिंजे इंट्रो में बि ज़िक्र कयो त जेको हुते अटैक थियो आहे अॼु बि उन में 6 जानियूं ज़ाया थियूं आहिनि। त उहो बि हिकिड़ो वॾो इशू आहे ऐं उन ते हिकिड़ो पॉलिसी डिस्कशन जे हवाले सां जेको हिकिड़ो वाज़िह तज़ाद नज़र थो अचे त केपी गवर्नमेंट थोरो टीटीपी फ्रेंडली ॼण हिकिड़े क़िस्म जो अहिड़ो तासुर ज़रूरु मौजूदु आहे त उहा जेको आहे हुनजो रवैयो आहे जेको त अञा बि चवनि था त तव्हां ॻाल्हियूं कयो ऐं फेडरल गवर्नमेंट थी चए त न असां ॻाल्हियूं न कंदासीं दहशतगर्दनि सां। त इहो मुंहिंजो ख़्याल आहे त थोरो इन ते जेको आहे पीटीआई खे पंहिंजी जेको आहे पोज़ीशन वाज़े करणु खपे त ईअं नेशनल जेको एजेंडा आहे उन खां हटी करे ऐं अहिड़े पासे जेको आहे रुख अख़्तियार न करे अगेंस्ट द टाइड जेको आहे स्विम कंदी त उनजो यकीनन हुनखे सियासी तौर ते नुक़सान बि थींदो। त बाक़ी जेको सूरत हाल आहे वो ठीक है, एहतजाज करण सभिनी जो हक़ आहे। जो है एजाज उमर साहब, मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि मैडम भी समझ सके। सर ये एक फरमाइएगा जो आज भी जो है जिक्र हुआ, जो कि कल भी जिक्र किया कहीं ना कहीं वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब ने, कि सिंध में वेलकम किया गया मगर सिंधी टोपी अजरक की तौहीन की है हुकूमत सिंध ने। तो आप समझते हैं कि वाक़तन हुकूमत सिंध ने अजरक और टोपी की तौहीन की है? देखें, ये सियासी बयानबाजी होती है। इस तरह के मामलात में जो है ना, कल्चर जैसी सेंसिटिव चीज़ों को न उछाला जाए तो अच्छी बात है। जहाँ तक ताल्लुक है कि पहले तो खुद आपने जो है वो इतने तारीफों के पुल बांधे कि जी हमारा इस्तकबाल किया और तोहफा पेश किया और ये प्रोटोकॉल दिया, सब कुछ दिया। तो मेरे ख्याल में अगर दूध में मैंगनी वाली जो है ना बात हो जाएगी, तो मेरे ख्याल में इस तरह की चीज़ों से दोनों फरीकैन को अवॉइड करना चाहिए कि इस इशू को जो है इस तरह सेंसिटाइज न करें। नहीं, मगर उससे हट के अगर बात की जाए तो आज भी जो वकला से आज बात खिताब किया है जो सुहेल आफरीदी साहब ने, वो भी बड़ा अहम है। उन्होंने फरमाया कि एक ऑर्डर मौजूद है और उसके बावजूद एक सूबे के वज़ीर आला को बानी पीटीआई से मिलने की इजाज़त नहीं दी जाती, तो फिर अदालतों के निज़ाम और अदालतों पे भी सवाल है, जजेस पे भी सवाल या निशान उन्होंने लगा दिया। तो कहीं ना कहीं इसके लिए तो प्रॉपर फोरम मौजूद है ना। अगर किसी अदालत का हुक्म नहीं माना जाता तो आप तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए आप अदालत से रुजू करते हैं। तो ये तो पॉलिटिकल स्ट्रीट पे बैठ के इस तरह की बातें करने से कोई आपको उसका रिलीफ तो नहीं मिलेगा। हाँ, एक पॉलिटिकल हमदर्दी आपको मिल सकती है, अलबत्ता जो है वो कोई उसका अमली तौर पे उसका रिलीफ नहीं मिलेगा। उसके लिए आपको प्रॉपर फोरम पे जाना पड़ेगा। मगर दूसरी तरफ ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मौजूदा है, उन्होंने कहा कि ये बेनज़ीर की, जब आए थे तो उन्होंने कहा था कि ये बेनज़ीर भुट्टो की पीपल्स पार्टी है या नहीं देखेंगे बाद में। अब जाते जाते उन्होंने कहा नहीं जी, ये तो बेनज़ीर भुट्टो शहीद की पार्टी नहीं, ये आसिफ अली जरदारी की पार्टी है। तो समझा जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी वो तफरीक पैदा करना चाहते थे या एक बयान करना चाहते थे कि ये जो पार्टी है पीपल्स पार्टी, ये शहीद बेनज़ीर भुट्टो की नहीं मगर आसिफ अली जरदारी साहब की। देखिए, बात यह है कि इसमें तो कोई शक की बात नहीं है कि इस वक्त जो है जाहिर है कि पार्टी को हेड या जो है वो प्रेसिडेंट साहब कर रहे, और डेफिनेटली कि उस सवाल तनाजुर में उन्होंने सियासी बात की। देखें, ये दोनों एक मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं, एक दूसरे के मुखालिफ उनका अपना प्रोग्राम है और एक दूसरे के खिलाफ बातें करते रहते हैं। तो ये उस का हिस्सा तो हो सकता है, लेकिन जब पहले दिन जब सीएम साहब आए थे तो उन्होंने जो बयान दिया था कि मैं देख रहा हूं कि सिंध में अभी भी सियासी रिवायात जिंदा हैं, जमहूरी रिवायात जिंदा हैं, जो प्रेस क्लब में उन्होंने सहाफियों से बात भी की थी। तो मेरे ख्याल में इतना बड़ा बयान देके फिर पलट जाना, इस तरह करना मेरे ख्याल में उनके लिए भी ठीक नहीं होगा। तो ये इस तरह की सियासत को सियासत के दायरे में रह के करना चाहिए सर। और इस तरह के जाती साथ रहिएगा। हाजी मुजफ्फर चर्चा साहब की तरफ जाऊंगा। हाजी साहब, बहुत शुक्रिया, वक्त निकाला, प्रोग्राम मिला वक्त करियो। उर्दू में अगर जवाब दो मैडम भी समझी सके। सर, ये फरमाइएगा कि यहाँ पर फैसले की घड़ी में आज बात हो रही है कि वज़ीर आला केपी का दौरा है सिंध, उसके बाद आपकी क़यादत और आपकी लीडरशिप की तरफ से जो तनकीद हो रही है, और ख़ास तौर पर
جو ہے آپ کے وفاقی وزراء صوبائی وزراء کہہ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب کو اپنے صوبے پہ توجہ دینی چاہیے، بجائے وہ پہلے پنجاب کا دورہ کیا، پھر انہوں نے سندھ کا دورہ کیا، مگر صوبے کی صورتحال یہ ہے کہ آج بھی ایک دھماکہ ہوا ہے، اس میں 7 افراد شہید ہو گئے، 6 پولیس اہلکار اور 1 سویلین سمیت 7 افراد. کہیے گا سر واقعی یہ درست ہے کہ جو ہے وزیر اعلیٰ توجہ نہیں دے رہے اپنے صوبے پہ؟ ایسا تو کوئی نہیں ہے، میرے خیال میں میری پرسنل رائے یہی ہے کہ ایسا کوئی نہیں ہے. یہاں پہ پیپلز پارٹی کی دورے پالیسی جو تھی، پہلے ان کو یا تو پرمیشن نہیں دینی چاہیے تھی. ایک مہمان آیا ہے، اس کو ٹوپی پہنائی، عزت دی، پھر اس کی بےعزتی کی، تو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ سمجھتے ہیں کیا ہے ایسا؟ جی آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایسا کیا کہ پہلے سعید غنی صاحب نے ویلکم کیا، سندھی اجرک ٹوپی پیش کیا، پھر ان کی بےعزتی کی جو آپ فرما رہے ہیں؟ ہاں جی، ظاہر ہے یہی تو ہے نا. تو پنجاب میں پھولوں کی مالا لے کے سر پی ایم ایل این کے لوگ کھڑے ہوئے تھے، پھر آپ کی پارٹی جس میں ابھی یہ ہیں، تو پی ایم ایل این نے جو ڈنڈے مارے ادھر اور جو صورتحال بنی تھی، تو اس پہ بھی آپ لوگ مذمت کریں گے؟ ان سے پوچھو بھائی، مجھ سے کیوں پوچھو؟ آپ پی ایم ایل این سے پوچھو، وہاں سے. سر آپ پی ایم ایل این کے پنجاب والوں سے میرا اپنا ذاتی خیال ہے. اچھا ذاتی رائے کے، اچھا وہ ذاتی رائے میں بھی اگر بتائیے گا کہ پی ایم ایل این نے اگر ایسا کیا جو کیا تھا وہ غلط تھا؟ حاجی صاحب نے کیا کیا ہے یا نہیں کیا ہے میں نہیں جانتا، لیکن یہاں سندھ کی بات میں کر رہا ہوں کہ سندھ میں اگر ایسا ہوا ہے تو یہ غلط ہوا ہے. اگر نہیں دینا چاہیے تو پہلے ان کو بتا دیتے کہ نہیں دینی ہے، کوئی مسئلہ نہیں. اگر دینی ہے تو پھر دے دیتے. ایسی بات نہیں کرنی چاہیے کہ اس کو بلا کے پھر بند کر دیا راستے واسطے سارے. اور سر جب یہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی پنجاب گئے تھے تو کچھ یاد ہے آپ کو کہ وہاں پہ کیا ہوا تھا؟ کچھ بھی نہیں ہے کہ ایسا کہ جی وہاں پر جو آج بھی عظمیٰ بخاری صاحبہ نے اور ان لوگوں نے جو بتایا ہے کہ ان کے اوپر کیس کرنے جا رہے ہیں، تمام جو ان کے ساتھ وزراء گئے تھے، صوبائی وزراء کے پی اور وزیر اعلیٰ کے پی کے اوپر مقدمہ کرنے جا رہے ہیں. سب سے بڑا شاید وہ ناہل کی طرف جائیں، کیونکہ اس نے پنجاب اسمبلی کی جو ہے کہے کہ وہاں پر جو توڑ پھوڑ کی، ہنگامہ رائی کی پنجاب میں، تو پھر یہ بھی مذمت والی بات تھی. یہ تو آپ عظمیٰ سے پوچھیں نا کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا. وہاں تو میں تھا نہیں کہ بھئی میں کچھ کامنٹس کر سکوں. سر آپ سندھ کی بات جو ہے سر آپ نون لیگ سے ہی ہیں. جی میں یہی کہہ رہا ہوں حاجی صاحب، آپ رہنمائے نون لیگ کے بطور آپ میرے پروگرام میں شامل ہوئے، تو میں راؤنڈ اباؤٹ پورے پاکستان کا نون لیگ کا آپ سے جواب دوں گا. مغربی صاحب کیوں انسٹیگیٹ کیے جا رہے ہیں ان کو؟ بیچارے وہ بہت اچھے طریقے سے بات کر رہے ہیں، آپ کیوں انسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ وہ برا برا کہیں سب کو؟ میری پارٹی کے پرسنل رائے دی ہے کہ بھائی سر وہاں پہ بھی چلے، آپ کو نون لیگ کے لیے تھوڑی دیر ہٹا لیتے ہیں. سینئر سیاستدان میں کال کرتا ہوں کہ آپ سینئر سیاستدان ہیں، سابق صوبائی وزیر رہے سر، پاکستان پیپلز پارٹی میں رہے ہیں، پھر پی ٹی آئی میں، ابھی پی ایم ایل این میں، مگر سینئر سیاستدان ہوں. تو یہ بتائیے گا جو پنجاب میں ہوا وہ درست ہوا تھا؟ صرف یہ بتائیے. اب کیا ہوا ہے مجھے تو اس کا علم نہیں ہے نا. اچھا میں سر بتا رہا ہوں سر میں بتا رہا ہوں قبلہ کے وہاں پر سہیل آفریدی صاحب گئے، جب کے پی سے نکلے تو پنجاب میں داخل ہوئے، جو پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا پہ ویڈیوز بھی موجود ہیں اور انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی. وزیر اعلیٰ صاحب نے بتایا بھی کہ صوبے کے وزیر اعلیٰ ایک جب پنجاب صوبے میں داخل ہوئے تو داخل سے لے کے واپسی تک ان کے ساتھ دمادم مست قلندر ہوا، اور پولیس کے جو آپ کے اٹالے تھے پنجاب کے وہ ان کے پیچھے تھے. اسمبلی میں بھی ان کو زد و کوف کیا گیا، جو بقول ان کے جو اب کیس بھی بنایا جا رہا ہے پنجاب حکومت کی جانب سے. تو یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ میرے خیال میں ان سے آپ پوچھیں تو زیادہ وہ بتا سکتے ہیں آپ کو کہ صحیح کیا یا غلط کیا. اچھا یہ بھی ان سے میں پوچھوں، ٹھیک ہے سر. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے، آپ سمجھتے ہیں کہ سندھ میں پیپلز پارٹی نے غلط کیا ہے؟ بالکل غلط کیا ہے کہ ایک مہمان کو بلا کے اس کو بےعزت کیا ہے. اچھا یہ غلط نہیں ہوا. جی بالکل سر. وہ پنجاب میں آپ میں کہتے ہیں ان سے پوچھتا ہوں، سندھ میں پھر سندھ کے ترجمان سے پوچھتا ہوں. فرمائیے گا سکھدیو صاحب. مجھے بتائے تو ان سے پوچھیں. حاجی مظفر شجرا صاحب جو ہے سینئر سیاستدان ہیں اور آپ کے صوبائی وزیر بھی رہے ہیں، پیپلز پارٹی کے سی سی کے ممبر بھی رہے اور اب پی ایم ایل این میں ہیں. وہ کہہ رہے کہ مہمان کو بےعزت نہیں کرنا چاہیے. ابھی میں جا رہے ہیں ان کی باتوں سے مجھے لگ رہا ہے. یہ تو پتہ نہیں ہے سر، ان کا جمہوری حق ہے وہ جہاں بھی جائیں، مگر آج تو وہ نون لیگ میں ہے نا سر میرے پروگرام میں جب تک ہیں.
نہیں یہ جو کہہ رہے ہیں شجرا صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہے کہ ہم نے بےزتی کی ہے. بھائی ہم نے کہاں پہ ایگزیکٹلی بےزتی کی ہے وہ اسپاٹ بتاتے ہیں. وہاں پہ ان کے ورکرس نے میڈیا کے لیے CNG کے اوپر اگر حملہ کر دیا اور میڈیا کے لوگوں کو ہم نے بچانے کے لیے ان کو شیئرنگ کر کے ان پروٹیسٹرز کو پیچھے کیا, تو یہاں پہ ہم نے ان کی بےزتی کی ہے. آپ کو باغ جناب میں ایک پرمیشن دی کہ وہاں پہ آپ دھرنا کریں, وہاں پہ جو بھی کرنا آپ کریں, وہاں باہر نکل کے آپ انتشار پھیلا رہے روڈوں پہ, یہ ہم نے بےزتی کی ہے. ابھی آپ نے کہا کہ KP CM نے کہا ہے کہ زرداری صاحب کی پارٹی ہے. بالکل شہید بھٹو کے ساتھ زرداری صاحب کی پارٹی ہے, بلاول صاحب کی پارٹی ہے, بی بی آصفہ کی پارٹی ہے, میڈم فریال کی پارٹی, جس کی وجہ سے باعزت جو ہے KP واپس جا رہے ہیں, ان لائک ان پنجاب جہاں سے ان کو دھکے دے کے نکالا گیا اور پتہ نہیں کیا کر کے گیا. میں اس چیز سنی جا چاہ رہا. یہ وہی PTI ہے جب نئی PDM فارم ہوئی تھی تو ملتان میں جب ہمارا جلسہ تھا, علی موسیٰ گیلانی کو پکڑ کے جیل میں انہوں نے ڈالا, ہمیں وہاں پہ جلسہ نہیں کرنے دیا, ہماری عورتوں کو جو ہے جیل میں ڈالا, میڈم فریال کو انہوں نے جیل میں ڈالا, پریزیڈنٹ آصف زرداری صاحب کو جیل میں ڈالا. اس کے باوجود بھی ہم نے ان کو ٹوپی پہنا کے ویلکم کیا. تو ہمارا منہ آپ نہ کھلوائے, اگر ہم نے آپ کہیں پہ انسلٹ کی ہے تو آپ بتا دیں اسپیسیفکلی کہاں پہ آپ کی انسلٹ کی ہے. حاجی صاحب, حاجی مظفر شجرا صاحب. جی سر. یہ شاید بول گئے ہیں کہ مریم نواز کا کمرہ بھی جو ہے توڑوایا گیا. وہ چھوڑیں, اب ان باتوں میں جا رہے ہیں تو پتہ نہیں کیا مریم نواز کو ان کی والد کے سامنے اریسٹ کیا گیا. میں صرف تو پوچھ رہا ہوں یہ نون لیگ میں ہے اب یہ چھوڑ دی انہیں؟ سر حاجی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ سارا انہوں نے بتا دی, ڈیٹیل میں ریمائنڈ نہیں کروں گا وقت کی کمی کی وجہ سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ساری نہیں بتائی مغیری صاحب, دس از دی ٹپ آف دی آئس برگ. جی حاجی صاحب. سر میں بتا رہا ہوں کہ بھائی جو کچھ ہوا ہے صحیح نہیں ہوا, وہ صحیح ہونا چاہیے تھا. پہلے وہ یہی پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے کہ صحیح کیا نہیں ہوا, وہی پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے. یہی تو بتا دیں کیا صحیح بتا رہا ہوں کہ غلط تھا, پہلے اگر سیکیورٹی غلط تھا, ان سے غائب تھے جی تو پرمیشن نہیں دیتے. پرمیشن دی ہے تو پھر لڑائی جھگڑا کرنا کس بات کی ثبوت ہم ہے؟ نے کب کیا؟ نہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو جنا اس میں آپ کو اجازت دی, آپ لوگوں نے اجازت دی تھی ہمیں, جتنے لوگ وہاں پہ تھے اجازت تھی. سر ترجمان سندھ حکومت صاحب, سندھ حکومت ہیں سکھدیو صاحب, ترجمان جناب پہ آپ کو دی, ہم نے دی نا, وہ کریں گے میں اجازت نہیں دی. ہمارے لوگ میڈم DC ایسٹ کا نوٹیفیکیشن پڑھ لیں, ڈرا کرنا پڑا. ڈپٹی کمشنر ایسٹ کا نوٹیفیکیشن پڑھ لیں, آپ کو باغ جناح کی NOC ملی ہوئی تھی. اگر آپ لوگ باغ جناح چھوڑ کے مزار قائد کے گیٹ پہ نمائش چرنگی پہ آ کے دھرنا کریں گے, مین روڈ پہ پورے سٹی کا ٹریفک چوک کریں گے, گھسنے نہیں دیا. آپ کے عالمگیر خان صاحب اندر تھے باغ جناح میں, وہاں پہ ناچ گا رہے تھے, دھرنا مارتے. ہم نے کب مارا؟ میڈیا DSNG پہ ہم نے حملہ کیا, آپ کے ورکرز نے حملہ کیا. آج نیوز کی DSNG پہ ہم نے حملہ کیا. چھوڑیں میڈم, آج باعزت ہم نے آپ کی وزیر اعلیٰ کو روانہ کر رہے ہیں, چھوڑیں اب ان چیزوں میں نہ جائیں. چھوڑیں, ہاں اس کو چھوڑ دیں کہ ہم ایسی جگہ پہ جلسہ کر رہے ہیں جہاں پہ نہ لائٹ کا انتظام ہے, نہ اسٹیج ہے, نہ بیٹھنے. یہ ہمارا ہے, ہم آپ کو لائٹ ارینج کر کے دیں, ہم آپ کو کرسی ارینج کر کے دیں, لیکن ہمیں انٹر تو ہونے دیں. تو چھوڑیں نا, ہم آپ کو ارینج کر دیتے ہیں بھائی. ہر چیز ہم نے ارینج کرنی ہے آپ کی, آپ نے نہیں کرنی, ہم نے کرنی ہے. آپ صرف اس راستے کر لیتے نا, ہم نے کیوں منع کیا آپ کو؟ منع اس طرح ہوگا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم منع کر رہے ہیں. آپ نے جو پولیس وہاں پہ کھڑی کی ہوئی تھی, میں بتا رہی ہوں, میرے ساتھ جو بچے گئے تھے ان میں سے ایک لڑکے کو اتنی زور سے کام پہ مارا کہ وہ بچنے کے لیے, اس کا برا کرنے کے لیے نمائش چرنگی پہ آپ آ گئے, روڈ بلاک کر کے کہ 2000 لوگوں کو 20,000 لوگ کر کے دکھائے. اس پہ ہمارا کیا قصور ہے؟ مہمان نوازی کی تھوڑا تو احترام کریں, ایسے نہیں کریں. یہ باتیں کرتے ہیں آپ لوگ, میں حیران ہوتی ہوں. ویسے اچھا میڈم یہ بتائیں کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ, ہم آپ کی باتوں میں نہیں ہوئی, used to this behavior. نہیں, مگر وہ میڈم کہہ رہی کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ تھے, آپ ان کو 2000 کہہ رہے ہیں, اور ترجمان وفاقی حکومت برائے سندھ میں کل ان کا بیان اور KL داس صاحب کا سن رہا تھا کہ وہ 200 سے 500 لوگ تھے. مانا کہ میں نے جنرل گراؤنڈ میکسیمم 2000 میں سے وہ جو روڈ پہ انہوں نے جو ہے روڈ بلاک کر دیے, ٹریفک جمع ہو گیا, میرے خیال میں 1500 یا 1200 ان کے ہی ہوں گے. نیورتھلیس جیسے ابھی جو ہے مہار صاحب نے بات کی, دس از ناٹ دا جاب آف KP CM باقی جو ہے اسٹریٹ موومنٹ کراچی میں چلائیں. آپ کی آرگنائزیشن ہے یہاں پہ, آپ کی PTI کے پریزیڈنٹ ہے سندھ کے, آپ کی PTI کے پریزیڈنٹ ہے کراچی میں, رات کو میں خود وہاں پہ تھی, میں آپ کو بتا رہی ہوں. ہمارے پھر وہ اسٹریٹ موبلائزیشن کیوں ضرورت پڑ رہی ہے آپ کو KP سے CM بلائیں؟ آپ کو میڈم ضرورت کیا پڑ گئی, آپ KP سے CM بلائیں کراچی. جس وقت KP میں بم دھماکے ہو رہے ہیں, لوگ مر رہے ہیں, لوگ شہید ہو رہے ہیں, تو ہمیشہ سے ہو رہے ہیں. آپ تو KP کا CM ہمیشہ سے ہو رہے ہیں. باجوہ لے کے آ گیا, کیا بول رہی ہے؟ باجوہ کے ساتھ کون تھا اس وقت پرائم منسٹر؟ اس کا کوئی نہیں تھا پرائم منسٹر, آپ کے پرائم منسٹر تھے. ہمارے پرائم منسٹر نے تو منع کیا تھا, ہماری اپریل میں ختم ہو گئی تھی,
آپ لوگ لے کے آئے आपके प्राइम सितंबर मिनिस्टर में, ने मना जुलाई किया में। था, आपके हमारे प्राइम मिनिस्टर की प्राइम मिनिस्टर ने लीडरशिप के मना अंदर किया था, नेशनल एक्शन प्लान राज चल सही बना से जो मना अभी किया तक था, इम्प्लीमेंट पूरी होके जा कैबिनेट रहा ने है, मना क्या किया बोल था रहे चले कि हैं? सर, इनको नहीं लेके मुझे आना। ऐसा लगता है इसको आजकल पता कोई जो नहीं, है ना आप पता नहीं गलत कैसे बात और कर रहे मूवी हैं, से आप दिखा रहा है जाके कुछ देखिए पीछे। उसको। सुखदेव साहब और मैडम, मैं आप हाजी जाके मुजफ्फर देखें। शहजाद साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि उनके एक वफाकी ओहदे पे बड़े अहम मनसब पे बैठे हुए वज़ीर मुमलकत बराए दाखिला तलाल चौधरी साहब ने कहा कि अफ़गानिस्तान से अगर इतनी मोहब्बत है तो वहाँ वापस चले जाएं जी। तो सर ये बताइएगा, ये भी दुरुस्त है या फिर उनका भी जवाब मैं उनसे ही लूँ कि ये उन्होंने क्यों कहा? ये स्टूपिड बात है ये। हाजी मुजफ्फर शहजाद साहब, हाजी साहब मेरी आवाज़ आ रही है? सर कट रही आवाज तो सर पता अब नहीं ये बताइएगा कि तलाल चौधरी साहब ने कहा है कि अफगानिस्तान से इतनी मोहब्बत है तो वहाँ चले जाएं ये लोग, फिर यहाँ कर क्या रहे हैं? तो ये भी जवाब उनसे ले लूँ या आप कहीं बताएंगे इस पे कि ये जवाब दुरुस्त है? सवाल जो उन्होंने उठाया है कि जी अगर आपको अफगानिस्तान से इतनी मोहब्बत है तो यहाँ क्या कर रहे हैं, वहाँ चले जाएं। सर हमें तो अमन से रहना चाहिए ना। सियासत का तरीका होता है, मुजाहरे का तरीका होता है, वो उस तरीके से अगर मुजाहरा हो तो हम उसको वेलकम करेंगे। अगर मारधार का मुजाहरा हो तो जाहिर है फिर तो आदमी कहाँ पे सर, कुछ कहाँ भी पे? कह सकता है। कहाँ पे आप कह रहे हैं कि वेलकम करेंगे? पंजाब में, सिंध में, हर इस्लामाबाद जगह में? करेंगे, हर जगह करेंगे, हर जगह होना चाहिए पूरा भाई साहब, मुजाहरा होगा वहाँ हर पाकिस्तान जगह नहीं है। करेंगे इंशाल्लाह। तो अलग सर अलग सूबे पंजाब करना में जो बहुत गलत मुजाहिरीन बात के है। ऊपर तशद्दुद हुआ तो वो भी गलत हुआ, आप सिंध में कह रहे हैं वो भी गलत हुआ। जी मैं तो सिंध की बात कर रहा हूँ क्योंकि सिंध में रहता हूँ, तो सिंध में पंजाब की इनका बात हिस्सा कर रहा नहीं है हूँ, जी, ये तो पंजाब सिंध की की बात नुमाइंदा नहीं मैंने है। कर दी है। आप समझते नहीं है क्या? नहीं मैं समझ रहा हूँ, मगर सर मैं एज ए PMLN जो है रहनुमा आपसे जवाब लेना चाह रहा था ना कि जो पंजाब में हुआ वो गलत था, सिंध में जो हुआ वो सही था, गलत था। आप कह रहे हैं कि वहाँ वो जो है जवाब वो वहाँ से ले लें। सिंध का जवाब जो है आप कह रहे हैं, सिंध का जवाब तो यकीनन नहीं सुखदेव साहब देंगे क्योंकि वो पीपल्स पार्टी से वापस आए। सर आप मैं PMLN सिंध पे या PMLN का पंजाब का मौक़िफ़ मैं कैसे कह सकता हूँ? वो जो इनसे शुजरा साहब से ले रहे हैं ना, जो पता नहीं क्या कहते हैं, मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू, यही कोई फिलॉसफी चल रही है, उनसे ले लें। मैं नून लीग का नुमाइंदा थोड़ी ना हूं जो सर पंजाब दोनों जवाब आप दे दें। पंजाब में सर आप उनके इतादी हैं, आपके पास आईनी ओहदे हैं, आप वहाँ पे भी आपने इनको डंडे मारे, आपने वहाँ हमने भी तब गलत भी किया। कंडेम किया इस चीज को, वहां पे गलत हुआ है, उस चीज को कंडेम किया, हम आज भी कंडेम करते हैं। हम ये कहते हैं कि जी आपको जो है इंतशार की सियासत नहीं करनी चाहिए, सबको पॉलिटिकल फ्रीडम होनी चाहिए, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट होनी चाहिए, फ्रीडम टू डू पॉलिटिक्स होनी चाहिए। इसलिए सिंध में हमने अपने दरवाजे खोल दिए। अब उसके बावजूद भी हमें अगर तनकीद की जाए तो मुझे पता नहीं और क्या हमने करना था। सर एजाज उमर साहब मैं आपकी जाने पाऊंगा। हाजी मुजफ्फर शहजाद साहब सीनियर सियासतदान है, वो करें कि जी पंजाब का जवाब पंजाब की हुकूमत से लें, मगर बतौर PMLN वो समझते हैं कि सिंध में जो हुआ वो बहुत गलत हुआ और नहीं होना चाहिए था। पहले सिंधी टोपी अजरक सर पहनाया, ये फिर तो बता आपने दे गलत मारा। क्या हुआ। देखें बात यह है कि हाजी साहब जो है बड़े एक रवादार किस्म के इंसान हैं और वो इस तरह के उलझाव में पड़ना नहीं चाहते। आप बार बार उनको घेर के मैदान पे टिकटिके पे चढ़ाना चाहते हैं, तो ये जो है वो आपकी अपनी चीज़ है, लेकिन वो शरीफ आदमी है। तो वो सिंध PML सिंध चैप्टर के जो है वो लीडर हैं, तो वो कह रहे हैं कि मेरा दायरा कार जो है वो सूबा सिंध तक महदूद है, तो लिहाजा वो फेडरल की या पंजाब गवर्नमेंट की वो अपने लिहाज से वो ठीक बात कर रहे थे। सही। तो चलें बहरहाल इससे निकलते हैं हट के कि जिस तरह पहले आप बात कर रहे थे कि जी KP CM इधर आए हुए हैं तो पूरा सूबे का कारोबार ठप हो गया है। तो आज आपको खबर एक इम्पॉर्टेंट ये शेयर करता हूं कि आज KP असेंबली ने कोर कमांडर पेशावर को खत लिखा है और उसमें कहा है कि हमें इन कैमरा ब्रीफिंग दी जाए लॉ एंड ऑर्डर के सिचुएशन के ऊपर, ताकि हम आगे अपनी जो है पॉलिसी वगैरह जो बना के और उसको कैसे इम्प्लीमेंट करना है उसको किया जा सके। तो मेरे ख्याल में कि CM KP जो है वो है तो कराची में इस वक्त, या अब वो दौरा कर रहे थे सिंध का, लेकिन जो मशीनरी होती है देखें वो अपना काम कर रही होती है और ये चीज़ें जो है ये डेवलपमेंट हुई है। तो मेरे ख्याल में ये अहम पेशरफ्त है। अब देखना ये है कि उनको कब मिलती है इन कैमरा ब्रीफिंग और फिर आगे क्या फैसले होते हैं, तो ये तो KP गवर्नमेंट का बाद में वो करेगी। तो मेरा कहने का मकसद ये था कि KP CM के गैर मौजूदगी में भी मशीनरी काम कर रही है और जो जो जरूरी चीजें हैं वो उस पे अपना वो काम सर ये जो ये बड़ा खुशाइन है, ये अच्छी बात है। मगर मर साहब आगे थोड़ा बढ़ते हैं। सर जो आज सवाल भी उठाया वज़ीर इत्तलात उज़्मा बुखारी साहिबा ने भी और जो है कई रहनुमाओं ने भी कि जी
یہ جو سی ایم صاحب نکلے ہوئے ہیں دورے پر، پہلے پنجاب میں تھے، اب سندھ میں ہیں، تو یہ پھر جو ہے آنے والے وقت کے لیے جو یہ تیاریاں کروا رہے ہیں لوگوں کو اسلام آباد لے کے جانے کے لیے، تو سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی کامیاب ہوں گے اور جا رہے ہیں، تو پھر یہ مزید ایک تصادم کی طرف نہیں جائے گی یہ سیاست، پورا سیاسی جو منظرنامہ ہے؟ دیکھیں ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی کو آپ اگر اسپیس نہیں دیں گے، دیوار سے لگائیں گے تو وہ کیا کریں گے؟ ظاہر ہے کہ ایک سیاسی جماعت احتجاج ہی کر سکتی ہے، تو وہ احتجاج کو اگر وہ وائلنٹ بنائے گی تو وہ بالکل غلط ہوگا۔ اگر پیسفلی آپ پروٹیسٹ کرتے ہیں تو یہ ہر اس کا جو ہے وہ رائٹ ہے، اس کو ملنا چاہیے۔ 8 فروری کو جو انہوں نے پروپوز کیا ہے کہ ہم پورے ملک کو موبلائز کر کے لوگ لے آئیں گے، اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کتنے لوگ ہیں، کتنا بڑا عوامی سمندر اکٹھا کرتے ہیں، کیا اس سے جو ہے گورنمنٹ پریشان ہوتی ہے، یا جو فیصلہ کرنے والے بااختیار ادارے ہیں ان کو وہ کنونس کر پاتے ہیں یا نہیں، یا ڈیفینیٹلی کہ پی ٹی آئی کا اس وقت تک پالیسی اور انداز ہے وہ کنفرنٹیشن والا معاملہ ہے کہ معاملات جو ہے وہ کنفرنٹیشن کی طرف ہی جائیں گے۔ میڈم 28 فروری کو کیا ہوگا؟ آپ بھی جائیں گی اسلام آباد، یا پھر یہ جو 28 فروری نہیں 8 فروری، سوری 8 فروری، معذرت کی 8 فروری کو جو یہ جو صورتحال بننے جا رہی ہے، تو عظمیٰ بخاری صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں، سب کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سی ایم کا مینڈیٹ نہیں ہے، جو کہ صوبے کا ایک وزیر اعلیٰ ہے، اس کا کام ہے اپنے صوبے کے لیے کام کرنا، مگر وہ ایک سیاسی جو ہے ایک جلسے کی تیاریوں میں مصروف ہیں، یہ جلسہ کہیں یا پھر تحریک کہیں، تو کچھ لگ رہا ہے کہ آپ آنے والے وقت میں اچیومنٹ کر پائیں گے اور لوگ اسلام آباد پہنچیں گے؟ دیکھیں پنجاب سے میں کچھ نہیں کہتی، آپ کو پتہ ہے 26 نومبر کو بھی جب لوگ آ رہے تھے تو کس قدر پابندیاں ان کے اوپر تھیں کہ خاتون بیچاری عمرہ کرنے جانا تھا انہوں نے، تو انہوں نے سوچا کہ میں جا کے پہلے اپنے امی ابو کو سلام کراؤں، وہ وہاں جا کے ایسا پھنسی کہ ان کا جہاز بھی چلا گیا، ٹکٹ بھی ضائع ہو گیا، سب کچھ، اور وہ نہیں عمرہ پہ جا سکی۔ اس طرح بہت سارے لوگ ایسے تھے جو نہیں آ سکے، کیونکہ ہر جگہ پہ انہوں نے پہرے لگا دیے تھے، کوئی باہر نہیں نکل سکتا تھا، کسی جگہ سے کوئی باہر نہیں نکل سکتا تھا، اس لیے آپ نے دیکھا لوگ بہت کم تھے پنجاب کے، لیکن کے پی کے تھے، ایون بلوچستان کے تھے، پھر سندھ سے گئے ہوئے تھے، کراچی سے بہت سارے ہم لوگ گئے ہوئے تھے، میں تھی وہاں پہ، تو اسی طرح انشاءاللہ اس دفعہ بھی ہوگا کہ ہم لوگ جائیں گے ضرور، جس طرح جو بھی کر سکا وہ کرے گا، ضرور جائے گا، ضرور پروٹیسٹ میں شامل ہوگا۔ ہمارا ظاہر مینڈیٹ شدہ ہے، آپ سوچیں 17 سیٹوں والوں کو ہمارے سر پہ ایسا مسلط کیا ہے کہ ان کی، مجھے نہیں لگتا کہ عظمیٰ بخاری ایف سے اوپر کی پڑھی لکھی ہیں کچھ، کہ نہ ان کو بات کرنے کی تمیز ہے، نہ انہیں کچھ اور کسی چیز کی تمیز ہے، اتنے غصے سے اتنی نفرت سے بات کرتی ہیں اور ایسے ایسے جملے بولتی ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ خاتون کے منہ سے اس طرح کی چیز نکل رہی ہے، اور جب ان کو کنفرنٹ کیا جائے تو وہ پھر آپ کو پتا ہے کہ عورت کارڈ آ جاتا ہے باہر، اور ان کی جتنی وہ ہیں، پتہ نہیں اب لفظ بولنا چاہیے کہ نہیں، باہر ان کی جو ساتھی جرنلسٹ ہیں وہ ساری ان کے اوپر آ جاتی ہیں کہ جی یہ تو عورت کارڈ ہے، یہ ایسے کیوں کہا اور ویسے کیوں کہا۔ تو خود بھی انسان کو احتیاط کرنی چاہیے، عزت ایسے ہی نہیں کوئی کرتا، عزت کروانی پڑتی ہے، پہلے آپ کو عزت کرنی پڑتی ہے دوسروں کی، پھر دوسرے آپ کی عزت کرتے ہیں، تو اس کے لیے سب سے بڑی چیز جو ہے وہ زبان اللہ نے دی ہے، اگر آپ کو زبان کا ہی استعمال نہیں آتا تو پھر اس کا فائدہ کیا ہے؟ خواہ آگے بڑھ بڑھ کے بولنا، آگے بڑھ بڑھ کے بولنا کہ جی وہ وہاں نہیں کام کر رہے، وہ یہاں کام کر رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ بھی کیا حالت ہے، کیوں ہے، کس لیے ہے، کیا ہو رہا ہے، کس نے اس ساری چیز مگر ایک میڈم آج کی بھی جو خبر تھی، جو میں نے اپنے سٹارٹ میں بھی کہا تھا، کے پی کے اندر جو ہے دھماکے میں 6 پولیس اہلکار سمیت 7 شہادتیں آج بھی ہوئی ہیں، حالات خراب ہیں، جو اعجاز بر صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ کور کمانڈر کو خط بھی لکھا گیا ہے آپ کے جو ہے حکومت کی جانب سے، یہ بڑی اچھی بات ہے، مگر اس سے آگے بڑھ کے اگر بات کہیں کہ دہشت گردی اس وقت سب سے زیادہ متاثر جو ہے کے پی ہے اب تک، مگر اس کے باوجود جو ہے توجہ دہشت گردی، ترقی، تعلیم، ایجوکیشن، جتنے بھی محکمے اس پہ دینے کے یہ والی چیزیں یہ غلط ہے، ہماری توجہ نہیں ہے۔ کے پی کا میں نے پہلے جیسے آپ سے بتایا کہ وہاں پہ کس طرح ان کو دہشت گردوں کو لے کے آیا گیا، جس کا طالبان کو ہم لوگ نکال چکے تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے بالکل پیریڈ عرصہ ہے وہ، جتنا ہمارا 3-3.5 سال کا ہے، اس عرصے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے آلموسٹ قابو پا لیا تھا، اور کوئی 2-4 شاید دھماکے ہوئے تو ہوئے، انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد باجوہ صاحب کو کچھ ہوا کہ انہوں نے کہا نہیں، جو گٹ طالبان ہیں ان کو لانا چاہیے۔ اچھا، یہ باجوہ صاحب نے کہا تھا؟
जी बाजवा साहब का प्रपोजल था, तो खान साहब ने तो और उस पूरी प्रपोजल कैबिनेट ने को मना फिर किया कि बानी पीटीआई reject महफिलों में किया। आके और जलसों में आके और मुख्तलिफ जगह पे कहते थे गुड तालिबान बैड तालिबान, उनसे बात करनी चाहिए, ये उनके ही प्रपोजल को लेके लेकिन बानी बात पीटीआई करनी चाहिए इज डिफरेंट। आपको पता है कि उन्होंने अमेरिका को भी बिठाया टेबल पे, और अच्छा। उन्होंने भी बातचीत की उनसे। बात करना इज समथिंग डिफरेंट, लेकिन ला के अपने शहर में अपने मुल्क में बसाना इज डिफरेंट। उसके खिलाफ थे वो, कि हमें नहीं पता कि अंदर से कौन गुड तालिबान है और कौन बैड तालिबान है। और लेकिन हमारी हुकूमत जाती है अप्रैल में, और ये सितंबर में ये जुलाई में लेके आ जाते हैं। ये लिखा हुआ है डेट्स के ऊपर, लेकिन जाहिर है क्योंकि आवाम को पता नहीं होता और टीवी इनके कब्जे में है, तो इसलिए जो मर्जी बोलते रहेंगे ये लोग। ये इमरान खान लेके आया है, इमरान खान ने दहशतगर्दी फैलाई है। हालांकि वो जितना ज्यादा इसके ऊपर उन्होंने काम किया था और मुल्क को इससे सेव किया था, वो किसी और ने 30 साल 40 साल की हुकूमत में नहीं किया। मगर तलाल चौधरी अब जो साहब आज भी धमाके कह हो रहे रहे हैं, आज तलाल चौधरी की स्टेटमेंट मेरे सामने उनसे है। तंजीम साजी करें, जाके छोड़ें इन मैं बातों नहीं को। नहीं वो उनका कह रहे कोई हैं, ताल्लुक नहीं है। देखें एक जो है उन्होंने बड़ी अहम बात की है, जो कि सवाल का जवाब मैं लेना चाह रहा था आपसे, कि वो कह रहे हैं कि जी एक तरफ तो ये है कि जब एनएफसी अवार्ड पर और खैबर पख्तूनख्वा को पैसे का मामला हो तो वज़ीर आला दौड़े दौड़े चले आते हैं, जब सिक्योरिटी का मामला हो, नेशनल जो है सिक्योरिटी का मामला हो, या फिर दाखिली खारजी जो पॉलिसीज हैं उनके मामला हो, तो वहाँ पर वो शिरकत नहीं करते। दौड़े दौड़े चले आते हैं का क्या मतलब है? मुझे यानी बताएं। कि सूबे को अगर पैसे दरकार हो, अगर वो उनको नहीं देंगे पैसे, तो वो किस तरह तरक्याती काम करेंगे? नहीं, किस वो तरह सवाल ये उठा रहे हैं कि हेल्प पैसे करेंगे? चाहिए तो आ जाते हैं, मगर उसी सूबे को दहशतगर्दी से बचाने के लिए कोई इकदाम उठाते हैं, उसमें वो शरीक ही नहीं होते हैं। इस तरह से बात ये समझिएगा। नहीं है, बात ये नहीं। लेकिन दहशतगर्दी को खत्म करना, जो लोग इनको लेके आए हैं उन्होंने ही इसको खत्म करना है। सीएम केपी के जो मर्जी कह लें उससे फर्क नहीं पड़ेगा, जो मर्जी इकदाम कर लें उससे फर्क नहीं पड़ेगा। जिन लोगों ने उनको लाके यहाँ पे बसाया है चलो। वही उनको सुखदेव साहब आपकी जानिब आऊंगा, क्योंकि अब वजीर आला उन के खिलाफ खान साहब थे और हैं और आज भी हैं और फ्यूचर में भी सुखदेव साहब, वजीर आला जाने के बाद आपकी जानिब से, जो कि कल सूबाई वजीर दाखिला ज़िया लंजार और आपके कई जो है तर्जुमान बात करते रहे, तनकीद करते रहे, क्या ऐसा होगा कि इनके जाने के बाद कुछ मुकदमे दर्ज होंगे या अब तक कोई FIR वजीर आला पर या दीगर इनके कारकुनान पर? देखिए, जो आज सुबह कराची प्रेस क्लब की डिमांड आ गई कि जो आज न्यूज़ की DSNG के ऊपर हमला हुआ, वो जो कार्रवाई है अगर किसी की, उनको जो है अरेस्ट किया जाए। अगर ऐसे कोई हादसा हुए हैं जैसे एक मीडिया DSNG पे किया गया या पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज किया गया, मेरे ख्याल में सिंध हुकूमत पूरा हक रखती है कि इसके खिलाफ कार्रवाई करे। नेवरदलेस हमने इनको पूरा पीसफुल माहौल दिया था, जिस माहौल को उन्होंने खुद खराब किया। हम उम्मीद यही करते हैं कि जिस मेहमान नवाज हमने इसको वेलकम किया, ये मेहमान नवाज उसको गाएं बजा के दोगलापन करके इस पॉइंट स्कोरिंग करें। बट कोई अगर पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज हुआ है तो हम उसके खिलाफ कार्रवाई लेंगे। चलें, बहुत शुक्रिया तर्जुमान सिंध हुकूमत सुखदेव साहब, आपने वक्त का मेरा प्रोग्राम लिया। अवांजी बड़ी मेहरबानी मैडम, अवांजी बड़ी मेहरबानी नुसरत वाहिद साहब आगुनी MNA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, एजाज महर साहब सीनियर साफ़ी तजिया निगार, अवांजी बड़ी मेहरबानी हाजी मुजफ्फर शजरा साहब, अवांजी बड़ी मेहरबानी अवां सां टेलीफोन ते मौजूद हुयो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा जेको आहे सीनियर अॻुवाण। चइनी महिमाननि खे यकीनन ई उन्हनि जो नुक़्ते नज़र हुयो, उन्हनि जो जेको आहे पंहिंजो मौक़िफ़ हुयो, पर फ़ैसिलो KP जे वज़ीर आला खे यकीनी तौर ते KP जे माण्हुनि जे लाइ करिणो पवंदो, उतां जी तालीम लाइ करिणो पवंदो, उतां जी सिहत जे लाइ करिणो पवंदो, उतां जी सिक्योरिटी जे लाइ करिणो पवंदो। पर जेका ॻाल्हि एजाज़ भट्ट साहब कई उहा ॾाढी ज़बरदस्त कई, त वज़ीर आला जी जेका ज़िम्मेदारी अवलन उहा सूबे जे अंदरि जेको आहे सूरत हाल, सिहत, दाख़िली खारजी मामलनि खे जेको आहे पहिरियां तरजीह ॾियणु आहे। उन खां पोइ वधीक जेको आहे सियासी जेके मसला आहिनि उन्हनि खे हल करण जे तरफ़ ऐं उनखे अॻिते वधाइण सां गॾोगॾु ऐं जेके ॿिया रहनुमा मौजूदु आहिनि उन्हनि ते इहे ज़िम्मेदारियूं आइद हुजणु खपनि। सुभाणे ताईं आफ्ताब मोगरी खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।